पुराने ज़माने की बात है जब बगदाद, दमश्क और कायरा जैसे शहर इल्म और तिजारत के बड़े मराकज़ हुआ करते थे। उन शहरों की गलियां हमेशा रौनक से भरी रहती थी। बाजारों में ऊँटों की घंटियों की आवाज़, दुकानों से उठते मसालों की खुशबू और ताजिरों की बुलंद आवाज़ें मिलकर ऐसा मंजर पेश करती कि देखने वाले दंग रह जाते थे। मगर उन्हीं रौनकों के पीछे कितने ही गरीब लोग गुमनाम जिंदगी गुजारते थे। बगदाद के एक पुराने मोहल्ले में एक छोटा सा मकान था। दीवारें पुरानी, छत टपकती हुई। उसी मकान में एक दर्जी रहता था जिसका नाम सलीम था। सलीम के हालात निहायत तंग थे, ना बड़ी दुकान ना ज्यादा औजार। वो घर के एक कोने में बैठकर हाथ से सिलाई करता और मोहल्ले के लोगों के फटे कपड़े जोड़कर रोजी कमाता। उसकी बीवी फातिमा और दो छोटे बच्चे अली और आयशा अक्सर भूखे सो जाते, मगर सलीम का सब्र और अल्लाह ताला पर यकीन बहुत मजबूत था। फातिमा अक्सर शिकायत करती, देखो हमारे पड़ोस के लोग कितनी आसानी से जीते हैं। बाजार में अमीर ताजिरों की हवेलियां जगमगाती हैं और हमारे बच्चे रोटी को तरसते हैं। आखिर अल्लाह ताला ने हमें इतना गरीब क्यों बनाया? सलीम ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, फातिमा, अल्लाह ताला की कसम, जो कुछ हमारे पास है उसी में हमारी भलाई है। दौलत सब कुछ नहीं। जो दौलत के पीछे भागते हैं उनके दिल कभी सुकून नहीं पाते। हमें सब्र करना चाहिए, यही हमारी आजमाइश है। फातिमा चुप हो जाती, मगर जब बच्चों के मासूम चेहरों पर भूख के आसार देखती तो उसके दिल से आंसू बहने लगते। संग दिल ताजर जियाद। उसी शहर में एक अमीर ताजर रहता था जिसका नाम जियाद था। उसकी दुकान सबसे बड़ी और सबसे पुररौनक थी। वहाँ यमन का शहद, हिंदुस्तान के कपड़े, चीन की रेशम, मिस्र के मसाले और तुर्की के कालीन मौजूद थे। उसकी दौलत का कोई शुमार न था, मगर दिल सख्त और लालच से भरा हुआ था। ना नौकरों पर रहम, ना गरीबों पर तरस। एक दिन का जिक्र है, सलीम के घर का चूल्हा 3 दिन से ठंडा था। बच्चे भूख से निढाल थे। फातिमा ने रोकर कहा, सलीम, अगर तुम किसी अमीर से मदद मांग लो तो शायद बच्चों की जान बच जाए। सलीम ने जवाब दिया, मैं किसी इंसान के आगे हाथ फैलाना पसंद नहीं करता। अगर अल्लाह चाहेगा तो हमारे लिए रिज़्क का रास्ता खोल देगा। मगर बच्चों की हालत देखकर उसका दिल भी पसीज गया। उसने सोचा, भीख नहीं मांगूंगा, लेकिन अगर मुझे काम मिल जाए तो मेहनत से कमाकर घर चला सकूंगा। वो बाजार गया और जियाद की दुकान पर पहुंचा। बड़े हजूम और चमकती दौलत के बीच उसने हिम्मत करके कहा, अस्सलाम वालेकुम हजरत, मैं एक दर्जी हूँ। अगर आपको कपड़े की सिलाई की ज़रूरत हो तो मैं ईमानदारी से काम करूँगा। जियाद ने गुरूर से देखा और तंजिया कहा, तू दर्जी है या भिखारी? तेरी हालत तो मांगने वाली जैसी है। जा यहाँ से। और नौकर को हुक्म दिया कि धक्के देकर बाहर निकाल दो। सलीम की आंखों में आंसू भर आए, मगर लबों पर सब्र की मुस्कुराहट थी। उसने आसमान की तरफ देखकर कहा, ए अल्लाह ताला, तू गवाह है, मैंने मेहनत की कोशिश की मगर दरवाजे बंद पाए। अब तुझ पर ही भरोसा है, आजमाइश और करम। रात को सलीम ने सजदे में गिरकर दुआ की, या रब, हमें भूखा मत रख, तू रहमान है, तू मददगार है। अगली सुबह दरवाजे पर दस्तक हुई। एक बूढ़ा आदमी आया और कहा, क्या तुम सलीम दर्जी हो? मेरे पास एक पुराना चीगा है, इसे सी दो। सलीम ने खुशी से फौरन कबूल किया। उसने बड़ी मेहनत से कपड़ा सी दिया। बूढ़ा खुश हुआ और उसे मजदूरी दी। सलीम ने वो पैसे लेकर सबसे पहले रोटी खरीदी और बच्चों को खिलाया। फातिमा की आंखों से खुशी के आंसू बह निकले। आहिस्ता आहिस्ता मोहल्ले के लोग भी कपड़े सिलवाने आने लगे।
حالات بہتر ہوئے، اگرچہ دولت نہیں آئی مگر بھوکے رہنا ختم ہو گیا۔ دوسری طرف جہاد کا لالچ بڑھتا گیا، شہر میں قحط پڑ گیا، بارشیں نہ ہوئی، غریب لوگ بھوکے مرنے لگے۔ لیکن جہاد نے اپنے اناج کے گوداموں پر تالے لگا دیے اور کہا، میرا مال سب کے لیے نہیں، جو دے سکے وہ خریدے ورنہ دفع ہو جاؤ۔ غریب عورتیں روتے بچے بھوک سے سڑکوں پر تڑپنے لگے، مگر جہاد اپنی حویلی میں دعوت اڑاتا۔ ادھر سلیم اپنی تھوڑی کمائی میں بھی دوسروں کو حصہ دیتا۔ کبھی کوئی پڑوسی بھوکا آ جاتا تو آدھی روٹی اس کے حوالے کر دیتا۔ لوگ کہتے یہ درزی غریب ہے مگر دل سے امیر ہے۔ اللہ کا نظام۔ آخرکار جہاد کے گوداموں میں کیڑے لگ گئے، اناج سڑنے لگا۔ اسی دوران اس کا اکلوتا بیٹا حسن سخت بیمار پڑ گیا۔ دولت کے باوجود وہ شفا نہ پا سکا۔ حسن نے کمزور آواز میں باپ سے کہا، ابا جان، آپ کہتے تھے کہ آپ کے پاس سب کچھ ہے، مگر آپ مجھے صحت کیوں نہیں لا سکتے؟ اگر اللہ تعالیٰ سے مانگتے تو شاید مجھے شفا مل جاتی۔ یہ سن کر جہاد کا دل ٹوٹ گیا۔ پہلی بار اس نے سوچا کہ دولت سب کچھ نہیں۔ اس نے روتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور توبہ کا ارادہ کیا۔ اسی دن اس نے اعلان کیا، میرے گودام کھول دو، اب سے کوئی بھوکا نہیں رہے گا۔ لوگوں نے دیکھا کہ اناج بانٹا جا رہا ہے۔ غریبوں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، مگر کچھ بولے، یہ سب بہت دیر سے ہوا، کتنے بچے بھوک سے مر گئے۔ جہاد خود دروازے پر آ کر رونے لگا، میں نے غلطی کی، مجھے معاف کر دو، میرے بیٹے کے لیے دعا کرو۔ وہی غریب عورت جو کبھی اس کے در پر گڑ گڑائی تھی آگے آئی اور کہا، یاد رکھ جہاد، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ دنیا میں شاید معافی مل جائے مگر آخرت کا حساب باقی ہے۔ انجام: آہستہ آہستہ حسن کی حالت بہتر ہوئی۔ جہاد نے توبہ کر لی، اس نے اپنی دولت کا بڑا حصہ صدقہ کر دیا، زکوٰۃ دینے لگا اور غریبوں کا سہارا بن گیا۔ دوسری طرف سلیم اپنی سچائی اور صبر سے سب کے دل جیت چکا تھا۔ لوگ اسی سے مشورہ لینے آتے اور وہ ہمیشہ کہتا، دولت سے مت ڈرو، غریب سے مت گھبراؤ، اگر اللہ تعالیٰ ساتھ ہے تو تم سب سے بڑے امیر ہو۔ آخرکار بارشیں ہوئی، کھیت سرسبز ہو گئے، قحط ختم ہو گیا، لوگ خوش ہوئے اور سب نے کہا، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ شاید غریبوں کی دعاؤں نے آسمان کے دروازے کھول دیے۔ جہاد اب بدل چکا تھا۔ اس نے سلیم کو گلے لگا کر کہا، بھائی تم نے صبر کیا اور میں نے غلطی۔ تم نے اپنے بچوں کو بھوکا رکھ کر دوسروں کو کھلایا اور میں نے دوسروں کے بچوں کو بھوکا رکھ کر اپنے بچوں کو کھلایا۔ اب میں تم سے سیکھنا چاہتا ہوں۔ سلیم نے مسکرا کر جواب دیا، اللہ تعالیٰ نے ہم دونوں کو آزمایا، میں نے صبر کیا اور تم نے آخرکار توبہ کر لی، یہی سب سے بڑی نعمت ہے۔ تو دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اصل دولت سونا چاندی نہیں بلکہ صبر، شکر اور اللہ تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے۔ جو دوسروں کا خیال رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون اور زندگی کو برکت دیتا ہے۔ تو دوستو، ایسی لگی آج آپ کو میری یہ کہانی، امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔